सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। मैं जनाब इस वक्त हूँ लंदन टावर हिल। वहाँ से ये प्रोग्राम इस वक्त आपके लिए रिकॉर्ड किया जा रहा है और मौजूद तो मैं इंग्लैंड में हूँ, लेकिन नज़र हमारी पूरी दुनिया में होती है। और आज जो भी आपको कल के प्रोग्राम में बताया था कि जर्मनी से एक प्लेन जा रहा है जिसमें पाकिस्तानी जो बड़ी तादाद में है उनको वापस भेजा जाएगा। लेकिन अभी जो हमारे पास इतला है वो ये है जी, इटली से लोगों को वापस भेजा जा रहा है और उसमें काफ़ी बड़ी तादाद पाकिस्तानियों की मौजूद है जिनको डिपोर्ट किया जा रहा है। उसकी वजूहत ये बताई जा रही हैं कि सियासी पनाह के केसों के साथ साथ क्रिमिनल लोग जो थे उनको भी वापस भेजा जा रहा है। और कुछ लोग उन्होंने पकड़े इटली में, वो ये जो चोरी काम का कर रहे थे, बैग वगैरह बेच रहे थे, तो वहाँ पुलिस ने छापा मारा और उनको गिरफ्तार इटली से भी किया। और अब उनके साथ क्या सलूक होगा ये तो बाद की बात है, पीछे नज़ारे भी आप देखते जाए, क्योंकि हमारी कोशिश होती है कि जहाँ भी मौजूद हो आपको कुछ ना कुछ ऐसे सीन दिखाते रहें जिससे आपका दिल भी लगा रहे। अच्छा, ये आज का जो हालात है यूरोप के बने हुए हैं, यहाँ तक काम नहीं ख़त्म। इंग्लैंड जहाँ पे मैं इस वक्त मौजूद हूँ, यहाँ पे भी बड़ी पकड़ दकड़ जारी है और लोगों को कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है। जो लोग फ्रांस से आ रहे उनको वापस भेजा जा रहा है, फ्रांस की पुलिस के हवाले किया जाता है। और दूसरी जो यहाँ इंग्लैंड की सबसे बड़ी खबर है वो ये है जी कि जो लोग होटलों में रहते थे, होटल बंद, वहाँ होटल नहीं बंद, उनका रहना सहना बंद, वहाँ से उनको अब जनाब कैंपों में रखा जाएगा यहाँ पे इंग्लैंड में। और वो बाकी जब तक उनका केस चलेगा वो यहाँ पे अपना क्या नाम है कैंपों में रहेंगे। उसमें मैंने कई दफ़ा आपको बताया कि अखराजात कम आते हैं। ये देखिए पीछे एक पुरानी दीवार है और ये अगर हमारे पाकिस्तान में हो तो वो कहेंगे कि गुर्बत अफलास, मगर यहाँ उन्होंने एक यादगार के तौर पे ये चीज़ें रखी होती है। साथ साथ आपको मैं ये भी बताता जाऊँ, और मैं काफ़ी बुलंदी पे खड़ा हूँ, जो लोग इस इलाके में आए हुए हैं उनको पता होगा मौसम आशिकाना है। वो इसलिए कि बादल सुबह से, मई का महीना, और मई का महीना भी तकरीबन आधा गुजरने वाला है, लेकिन मौसम में कोई तब्दीली नहीं आ रही, इसलिए लोग मेरा हाल अपना अपना बंदोबस्त करके आते हैं। खैर, दूसरी तरफ आ जाते हैं, जो प्रोग्राम था उसी तरफ बातचीत करते हैं। तो ये जो आज यहाँ पे हालात बने हैं उसकी सबसे बड़ी वजह ये बताई गई है कि बड़ी तादाद में जो गैर मुल्की यहाँ आए थे, होटलों में ठहरे थे इंग्लैंड में, वो काफ़ी इनके लिए मुश्किल पैदा कर रहे थे। अखराजात बहुत ज़्यादा थे, होटलों के अखराजात थे, फिर उनके साथ साथ जो वहाँ पे स्टाफ था उन्होंने भी खूब मौज मस्ती की। आखिरकार ये उन्हें बंद करना पड़ा। साथ से मैं थोड़े से बाहर के भी नज़ारे आपको, तो ये देखें, ये है जी टावर हिल, ताकि आप कभी आए तो फिर अंडरग्राउंड भी यहाँ पे आपको नज़र आ रही है, ये स्टेशन है इस तरफ। अच्छा, तो जनाब ये अभी मैं आपको बता रहा हूँ, ये अब यूरोप में आने से पहले आपको 1000 दफ़ा सोचना चाहिए। एक तो गैर कानूनी तौर पर बिल्कुल कदम ना उठाए, एजेंटों से बचे, पैसे पूसे ना दिए एजेंटों को, क्योंकि ये जो एजेंट है ये बाद में तितर बितर हो जाते हैं और आपके पैसे भी गए। इसलिए किसी बंदे को ऊपर भरोसा ना करें। लोगों के लाखों रुपए डूब चुके हैं। मुझे हैरानगी कल हुई है, एक मेरे जानने वाले थे, तो उनकी कोई अजीज़ा जो थी वो जर्मनी आई, तो मैंने उनसे पूछा ये कितने पैसे दिए आपने, तो मैं हैरान रह गया। वो कहते जी 1 करोड़ रुपया हमारा खर्च हो गया। ये हालात है। वो जानने वाले ऐसे ही होते हैं ना लोग, जैसे हमें फ़ोन करते हैं, कोई पूछता है, कोई बातचीत चलती रहती है किसी ना किसी से। तो 1 करोड़ रुपया दे के तो वो यहाँ पे उनकी बहू पहुंची है जर्मनी में। तो 1 करोड़ रुपया बड़ी रकम होती होगी पाकिस्तान से आने वाले। तो कई लोग कॉमर्स जो करते हैं, एक आधा ऐसा बंदा भी हसद से मरा हुआ, वो मेरे ज़ाती ज़िंदगी पे अटैक शुरू कर देते। मेरा ख्याल है कि हम तो जनरल बात कर रहे होते हैं, लेकिन वो हसद में, क्योंकि ज़ाहिर है जब शोहरत मिलती है तो दुश्मन भी पैदा हो जाते हैं। मगर जब से चैनल शुरू किया हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता,
اور اس سے کوئی ایسی پرابلم نہیں ہمیں کہ جس سے ہم کہیں کہ ساتھ نیچے چلتے ہیں، کہ یہ ایسے لوگ تو پیدا ہوتے ہی رہتے ہیں، پھر بول بول کے چلے جاتے ہیں بیچارے، کیا کرے گا، خود اس قابل نہیں ہوتے۔ اب یہاں پہ آگے ٹاور ہل پہ ہر بندے کا کام تو نہیں پروگرام کرنا نا، یہ تو نائن بردرز ٹی وی پہ اللہ تعالیٰ کے خاص فضل ہے، یہ دیکھیں۔ تو یہ میں اب نیچے آ گیا، میں نے کہا ذرا نیچے کے نظارے دکھاتے ہیں آپ کو۔ تو جناب 1 کروڑ روپیہ لگا کے آگے یہاں پہ جس حالات سے وہ لوگ گزرے ہیں اس کا آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے، کس مشکل سے گزرے ہیں وہ بھی نہیں آپ کو پتا۔ تو سوچ سمجھ کے ملک کو چھوڑے، پاکستان کو، لیکن وہاں بھی جیل ہی ہے، پاکستان بھی ایک جیل بنا دی گئی ہے۔ اچھا یہاں سے ایک بلڈنگ دکھاتے ہیں آپ کو نا، ساتھ ساتھ بات چیت تو چلتی رہے گی مگر ڈبل ہے جی، ایک ٹکٹ میں 2 مزے۔ یہ دیکھیں نظر آئی، یہ پیچھے بلڈنگ دکھا رہے ہیں آپ کو، نہیں نظر آئی تو بتائیے گا، پھر اگلی دفعہ پھر آ جائیں گے، کوئی پرابلم نہیں ہمارے لیے۔ تو جناب یہ آج کا یورپ کے حالات ہے، جرمنی سے بھی لوگوں کی پکڑ دکڑ، انگلینڈ میں بھی یہ حالات، اب اٹلی کی بھی میں نے آپ کو بتا دی، چوری کام کرنے والے احتیاط کریں جہاں بھی ہو، یہاں بھی انہوں نے بڑے لوگوں کو پکڑا ہے انگلینڈ میں۔ اچھا جی، ابھی آپ کو باہر کے نظارے بھی دکھاتے ہیں اور اٹلی سے ایک خبر شامل کرتے ہیں جو بڑی ہی خطرناک ہے، جس میں پاکستانی بنگالی انڈین لوگ جو ہیں ان کو جناب پولیس نے گرفتار کیا، اور بڑی تعداد بتائی جا رہی ہے، 60 70 80 لوگ بتائے جا رہے ہیں۔ اور یہ کر کیا رہے تھے یہ میں آپ کو بتاتا ہوں، ساتھ یہ آپ لنڈن برج کا نظارہ کریں۔ اور یہ کر یہ رہے تھے جناب، لوگوں کو وہاں سے جعلی ویزے جو نہیں وہ بنا کے کسی طرح یہاں پہ پیسے پوسے بٹور رہے تھے۔ اور اس میں جناب ابھی جو تازہ اطلاع ہے کہ بڑی تعداد میں یورپ میں لوگوں کو داخل کیا گیا، یعنی کہ صرف اٹلی میں داخل کیا گیا، جرمنی، اسپین، انگلینڈ، جہاں جہاں بھی ان کے ساتھ بات چیت ہوئی اور بڑی رقم لی گئی ان سے، پتہ نہیں کتنے ابھی تک۔ یہ تو جیسے ہی سب کچھ سامنے آئے گا تو پتہ چلے گا، پولیس اس پر انکوائری کر رہی ہے، لیکن یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ مزید بھی ابھی اور گرفتاریاں جو ہیں وہ عمل میں آئیں گی، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یورپ میں بھی لوگوں کے اوپر چھاپے پڑیں، جو لوگ ایسے کاموں میں ملوث تھے ان کو یورپ سے بھی گرفتار کیا جائے گا۔ ظاہر ہے جب ان سے پوچھ گچھ کی جائے گی اور کب سے یہ کر رہے تھے اور کتنے لوگوں کو، اب ان کو خود بھی نہیں پتا ہوگا کتنے لوگوں کو یہاں پہ لے کے آئے ہیں۔ تو ایسے لوگ جو ہے کام کرتے ہیں ان کے لیے اب وقت ختم ہو چکا ہے، مگر اس طرح کے کام رکتے نہیں، چلتے ہی رہتے۔ تو کوشش کرے جناب کہ ایسے گروہ کا حصہ نہ بنے، اور اس میں یہ چیز نہ دیکھیں کہ آپ یہاں مسکر ہے، رہائش پذیر ہے، نیشنلٹی ہے، یہ ہے وہ ہے، جب جیل ہو جاتی ہے تو ہر قسم کی آزادی ختم ہو جاتی ہے۔ یہ حالات جو یورپ میں بنتے جا رہے ہیں بہت ہی خطرناک ہے غیر ملکیوں کے لیے، اور اس میں غیر ملکیوں نے خود بھی اپنے لیے کافی پریشانیاں جو ہے وہ کھڑی کی ہوئی ہیں۔ تو چینل کو جناب سبسکرائب کریں۔ میں لندن میں گھوم پھر رہا تھا، میں نے کہا چلو گھومتے گھومتے پروگرام بھی چلتے رہے اور باہر کے نظارے بھی آپ کو دکھاتے رہے، اور مقصد یہی ہوتا ہے کہ کوئی نہ کوئی لوگوں کو فائدہ پہنچے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔